الحمد لله الواحد المتوحد بالوحدانية هو الله، الفرد المتفرد بالفردانية هو الله، العزيز المتعزز بالعزة هو الله، القدير المقتدر بالقدرة هو الله، الأول هو الله والآخر هو الله والظاهر هو الله والباطن هو الله، قبل كل شيء هو الله وبعد كل شيء هو الله، الخالق لجميع المخلوقات هو الله، الرازق لجميع المرزوقات هو الله، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما وقل لهما قولا كريما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا هريرة، والداك جنتك أو نارك؟ صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. मेरे मोहतरम उलमाए किराम, बुजुर्गान दीन और मेरे अजीज साथियों, इससे पहले कि मैं अपने मौजू को शुरू करूं, एक ऐसे ही लतीफा आपको सुनाता हुआ चलूं। किसी गांव के अंदर कोई बादशाह थे, कोई बड़े रईस थे। एक मर्तबा उन्होंने अपने गांव में ऐलान किया कि जो लोग, जो मर्द अपनी बीवी से डरते हैं वो एक तरफ हो जाए, और जो मर्द अपनी बीवी से नहीं डरते वो एक तरफ हो जाए। अब उसने ऐलान किया तो दो लाइन बन गई, एक लाइन तो उन मर्दों की बन गई जो अपनी बीवी से डरते थे, और एक लाइन उन मर्दों की बन गई जो अपनी बीवी से नहीं डरते थे। चूंकि यहां पर बीवी से डरना ज्यादा होता है, इसलिए मैं ये लतीफा आपको सुनाता हूं। तो एक लाइन तो उन लोगों की बन गई जो बीवी से डर रहे थे, और एक लाइन उन लोगों की थी जो बीवी से नहीं डरते। अब उस बादशाह ने अपने वजीर को बुलाया और कहा, जो लोग अपनी बीवी से डरते हैं हर एक के हाथ में एक एक अंडा दे दे। अंडा आप समझते होंगे, जिसको अंग्रेजी में एग कहा जाता है। हर एक के हाथ में एक एक अंडा दे दे। अब जो लोग बेचारे बीवी से डरते थे वो आते थे, एक एक अंडा लेते चले जाते, दूसरा आता वो एक अंडा लेता चले जाता। जब वो सारे लोग खत्म हो गए तो बादशाह ने कहा कि अब जो लोग अपनी बीवी से नहीं डरते उनको बुलाओ, और अपने वजीर से कहा इनको एक एक घोड़ा दे दो इनाम में। अब हर एक को एक एक घोड़ा मिलता जा रहा, आगे बढ़ते जाते। इतने में एक आदमी आया, बड़े फखर के साथ चल रहा था, उसकी गर्दन भी बहुत ऊंची थी। बादशाह के पास पहुंचा, होगा इंग्लैंड का जी। तो बादशाह ने उससे पूछा
कि अरे भाई तेरा क्या हाल है। कहा कि अरे मैं तो बिल्कुल मर्द हूँ, बीवी तो मेरे सामने तापने लगती है, मैं जब घर में जाता हूँ तो बीवी थरथराने लगती है, मुझे देखकर उसके आंसू निकल आते हैं। तो बादशाह बड़ा खुश हुआ कि ये तो बड़ा बहादुर मालूम होता। कहा इसको दो घोड़े दे दो। अब उसको दो घोड़े मिले। अब वो दो घोड़े लेकर अपने घर पर पहुंचा। जब अपने घर पर पहुंचा, होम मिनिस्टर वहां मौजूद थी, उसने पूछा कि भाई ये दो घोड़े कैसे आ गए। तो उसने कहा कि आज तो मैंने बादशाह को कहा कि मेरी बीवी मेरे से बहुत घबराती, बहुत डरती, खुश होकर बादशाह ने मुझे दो घोड़े दिए। तो बीवी ने कहा ठीक है, तुम दो घोड़े लाए, बहुत अच्छा काम किए, लेकिन ये दोनों घोड़े सफेद रंग के हैं और पहले से हमारे घर में सफेद रंग के कितने घोड़े मौजूद है। तुम जाओ बादशाह को कहो कि कोई और रंग का घोड़ा हमें दे देवे। अब वो बेचारे बड़े फखर के साथ गए, बादशाह को कहा बादशाह दो घोड़े तुमने दिए, दोनों सफेद रंग के, हमारी बीवी कहती कोई और रंग का दे दो ताकि अलग अलग घोड़े हमारे पास आ जाए। अब बादशाह को बड़ा गुस्सा आया, वजीर को कहा इसके दोनों घोड़े वापस ले लो और दो अंडे इसको पकड़ा। मेरे भाइयों, मैं असल ये लतीफा आपको इसलिए सुना रहा था, आज मैंने शहरी में, हमारे वो शोएब भाई आए थे हमारे पास, तो शहरी में जब सुबह में आए तो दाखिल हुए तो चार अंडे उनके हाथ में थे। तो मैं समझा वो दो अंडे मिले, इनको चार अंडे मिले थे। हमारे यहाँ भी एक साथी बैठे माशाल्लाह। सर मेरे भाइयों, मुसलमान जो है हंसता हुआ बहुत अच्छा नजर आता है। सरकार तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी दुआएं बताई है, उसमें एक दुआ ये भी बताई है कि जब कोई मुसलमान आपके सामने हंसता हुआ नजर आए तो उसको ये दुआ दो, अज़हकल्लाहु सिन्नक, कि अल्लाह तुझे हमेशा हंसता हुआ रखे। और आज ही दोपहर में, बल्कि असर के बाद आज बयान में मैंने एक बात बताई जो इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने अहयाउल उलूम में बात लिखी, इसी हंसने के ऊपर एक बात लिखी है कि जब बच्चा पैदा होता है तो वो रोता है और सारे घर वाले हंसते हैं। जब किसी के यहाँ बच्चा पैदा होता है तो बच्चा तो रोते हुए निकलता है बाहर, लेकिन सारे घर वाले हंसते हैं। इमाम गजाली फरमाते अगर यही बच्चा जवान हो जाए और अच्छी जिंदगी गुजारे, रसूल की मोहब्बत दुनिया में पैदा करे, तो फिर ये हंसता हुआ जाएगा, सारे घर वाले रो रहे होंगे। तो यही बात आज हमारी जिंदगी के अंदर भी होना चाहिए, अल्लाह हम सबको बहुत खुश रखे। आज मैं जो मजमून बयान करने जा रहा हूँ ये बहुत ही अहम मजमून है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट मजमून है, इसलिए इरादा करो कि जितनी बातें सुनेंगे हम सब अमल करने वाले बन जाएंगे। मैंने जो कुरान करीम की आयत पेश करी जिसमें अल्लाह तबारक व ताला वालिदैन के हक को बयान कर रहे हैं, अल्लाह तबारक व ताला हमारी माँ और हमारे बाप के हक को बयान करते अल्लाह फरमाते हैं इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा। अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं कि अगर तेरे वालिदैन दोनों के दोनों या दोनों में से एक अगर बुढ़ापे को पहुंच जाए तो बच्चे का काम ये होता, बेटे का काम ये होता, फला तकुल लहुमा उफ, वो अपने माँ बाप को उफ भी न कहे, वो अपने माँ बाप के सामने थोड़ी भी जबान न खोले, उफ भी न कहे। आगे अल्लाह फरमाते वला तनहरहुमा, और उनको झिड़कना भी मत, वकुल लहुमा कौलन करीमा, और जब भी तू अपने माँ बाप के साथ बात करे बहुत नरम आवाज से बात करना, अदब के साथ बात करना, तवाज़ू के साथ बात करना। काजी सनाउल्लाह जो तफसीर मजहरी के मुसन्निफ है वो अपनी किताब के अंदर लिखते हैं कि अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा तो यहाँ तक फरमाते थे कि अगर तू चलता हो और तेरा बाप तेरे आप में चलता हो, इसकी कोशिश करना कि तेरे बाप का कदम आगे रहे और तेरा कदम पीछे रहे। और अब्दुल्लाह इब्न अब्बास की वो बात बड़ी अजीब और गरीब कि अगर तेरा कदम आगे हो गया हो सकता खुदा का आजाब तेरे ऊपर उतर पड़े। मेरे भाइयों, वालिदैन का हक बहुत बड़ा हक है। अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक रजी अल्लाह, अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े अल्लाह वाले गुजरे, उनके बारे में आता इनकी वालिदा माजूर थी, आंखें उनकी चली गई थी, बूढ़ी हो गई थी, हाथ पांव से काम होता नहीं था, बिल्कुल माजूर हो गई थी। अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक उनके बेटे थे। एक मरतबा उस बूढ़ी वालिदा ने अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक को बुलाया और बुलाकर कहा बेटे अब तो मैं देख भी नहीं सकती, मैं बराबर सुन भी नहीं सकती, मैं बिल्कुल बूढ़ी हो चुकी हूँ, मैं चल भी नहीं सकती, कोई चीज उठा भी नहीं सकती, लेकिन मेरे दिल के अंदर तमन्ना है कि मैं हज अदा कर लूं, मैं हज अदा कर लूं। अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक ने अपनी वालिदा से कहा कोई बात नहीं, मैं तुम्हें अपने कंधे पर बिठाऊंगा और मैं तुम्हें मुकम्मल हज करवाऊंगा। तारीख में लिखा है अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक ने अपनी वालिदा को कंधे पर बिठाया और रास्ते भर चलते रहे, बसरा से निकले थे, करते कराते मक्का तक पहुंच गए। मक्का पहुंचे, जाकर तवाफ कराया, सही कराई, जितने भी हज के अरकान है सब कुछ कराए, यहां तक के मदीना ले गए, मदीना से फिर वापस मक्का लाए। आखिर में वालिदा ने कहा कि बेटे तू मुझे हज तो करा चुका, लेकिन मेरी एक तमन्ना है कि मैं मरने से पहले 40 तवाफ अदा कर लूं।
मैं मरने से पहले 40 तवाफ कर लूं। अब्दुल्ला इब्ने मुबारक बड़े फरमा बरदार बेटे थे, कहा माँ मैं 40 तवाफ कराने के लिए भी तुझे तैयार। अब मेरे भाइयों सोचो कैसी मशक्कत हुई होगी, वो कैसे गर्मी का जमाना और वो कैसे जमीन तप रही होगी। अब्दुल्ला इब्ने मुबारक ने अपनी माँ को कंधे पर बिठाया और बराबर तवाफ करते रहे। 3 दिन के अंदर उन्होंने 40 तवाफ को मुकम्मल किया। जब 40 तवाफ को मुकम्मल किया, अब्दुल्ला इब्ने मुबारक पूरे पसीने में थे और बिल्कुल थक गए थे। अपनी वालिदा को एक कोने में बिठाया, खुद दौड़ते हुए आए, काबा के गिलाफ को पकड़ा और कहने लगे, ए अल्लाह अब तो बता मैंने मेरी माँ का हक अदा कर दिया या नहीं कर दिया। काबे के खिलाफ को पकड़ कर कहते हैं कि ए अल्लाह अब तो बता दे, मैंने मेरी माँ को बसरा से अपने कंधे पर उठाया था, मक्का तक लाया, हज कराया, फिर मदीना ले गया, तेरे रसूल की कब्र के सामने खड़ा रहा, फिर वापस मक्का लाया और मक्का लाने के बाद फिर 40 तवाफ कराया, ए अल्लाह अब बता मैंने मेरी माँ का हक अदा किया या नहीं किया। काबे के अंदर से आवाज आती, ए अब्दुल्ला तूने तेरी माँ का जो पहला दूध का कतरा पिया था अभी तो उसका भी हक अदा नहीं हुआ है। मेरे भाइयों वालिदैन का बहुत ऊंचा मकाम है, बहुत ऊंचा मकाम। अल्लाह हम सबको अपने माँ बाप की कदर करने की तौफीक नसीब फरमाए। वालिदैन का बहुत ऊंचा मकाम। एक मरतबा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे थे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी अजीब गरीब बात बताई। अल्लाह के रसूल कहने लगे कि हजरत मूसा एक मरतबा कोहे तूर पर चढ़े। हजरत मूसा जाया करते थे कोहे तूर पर, अल्लाह के साथ बातचीत हुआ करती, जिसको कुरान करीम ने कहा वकल्लम अल्लाह मूसा तकलीमा। तो हजरत मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम एक मर्तबा कोहे तूर पर चढ़े तो अल्लाह को बड़ा अजीब गरीब सवाल किया। अल्लाह को कहा या रब्बी अरिनी रफीकन फिल जन्ना। हजरत मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम ने अल्लाह ताला से कहा कि ए अल्लाह मुझे एक दोस्त बता जो जन्नत में भी मेरा दोस्त रहेगा, मुझे एक ऐसा शख्स बता दे जो जन्नत में मेरा दोस्त रहेगा। हजरत मूसा अल्लाह से कह रहे कि अल्लाह मुझे एक शख्स ऐसा बता जो जन्नत में मेरा साथी होगा, जन्नत में मेरा रफीक होगा, जन्नत में मेरा दोस्त होगा। अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म होता, ए मूसा अगर तुम तुम्हारे साथी को देखना चाहते हो तो फला गांव के अंदर चले जाओ। बहुत दूर किसी गांव का पता बताया। कहा वहां एक आदमी है जो गोश्त का कारोबार करता है, जो गोश्त काटता रहता और बेचता रहता है, बस उसके पास चला जा, उसका चेहरा देख ले, वही तेरा जन्नत में साथी बनने वाला है। अब हजरत मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम बड़े हैरान, बड़ा लंबा सफर था, मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम चलते गए, तमन्ना थी कि मेरे उस दोस्त को देखूं जो जन्नत में मेरा साथी बनेगा। मूसा अलैहि सलाम गए, उस बस्ती के अंदर पहुंचे, वहां जाकर शाम का वक्त था, पहुंचे देखा कि वो आदमी अपनी दुकान बंद कर रहा, वो आदमी अपनी दुकान बंद कर रहा और हाथ में थैली है, उसमें कुछ गोश्त रखा हुआ। अब मूसा उसके पास जाते हैं, जाकर सलाम करते और कहते अगर इजाजत हो तो एक रात में तेरे साथ में रह जाऊं, अगर इजाजत हो तो मैं तेरे साथ में रह जाऊं। अब वो आदमी ये नहीं पहचाना कि ये मूसा है, ये अल्लाह के नबी है, मूसा ने भी अपना लिबास बदला है। वो आदमी बेचारा गरीब कहता समझा कोई मुसाफिर होगा, कहा ठीक है तुम आज रात मेरे मेहमान बन जाओ। अब वो दोनों उस घर में जाते, एक छोटा सा झोपड़ा होता। अब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बराबर देखते कि ये शख्स करता क्या, ये शख्स जो गोश्त लेकर आया था उस गोश्त को पकाना शुरू करता, उसका सालन बनाता और एक कमरे के अंदर चला जाता जहां उसकी बूढ़ी माँ बैठी हुई थी। अब वो बूढ़ी माँ हजरत मूसा खुद बताते वो ऐसी बूढ़ी थी कि उसके अंदर मुंह खोलने की भी ताकत नहीं थी। वो बेचारा जो कसाई था वो अंदर गया, उस माँ के मुंह को खोला और उसमें धीरे धीरे वो सालन डालता रहा और माँ उसको पीती रही। आखिर में माँ ने अपनी हरकत को आखिर में माँ ने अपने होठों को कुछ हिलाया। मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि उसने बराबर अपनी माँ की खिदमत की और आखिर में माँ ने कुछ दुआ भी दी है। तो मूसा अलैहिस्सलाम उस बुढ़िया के करीब चले गए और उस बुढ़िया से पूछा कि इस बेटे ने तुझे सब कुछ खिलाया, तुझे सब कुछ पिलाया, लेकिन आखिर में तूने दुआ दी, उसकी आवाज बहुत हल्की आई, मैं सुन ना सका, तू क्या दुआ दे रही अपने बेटे को। तो वो माँ कहती है बड़े दबे अल्फाज में कहती, मैं उसको ऐसी दुआ देती हूँ कि अल्लाह जन्नत में उसको मूसा का साथी बना दे, अल्लाह उसको जन्नत में मूसा का रफीक बना देवे। बस मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम खड़े हो जाते, उसको अपने गले से लगाते, कहते खुदा ने तेरी माँ की दुआ को कबूल कर लिया। और रिवायत के अंदर है अल्लाह के रसूल ने इस रिवायत को बयान किया और अल्लाह के रसूल ने बड़े बड़े फखर के साथ कहा कि जो माँ की खिदमत करता वो मूसा का रफीक बन गया, मेरी उम्मत में जो माँ की खिदमत करेगा वो जन्नत में मेरा रफीक बन जाएगा। मेरे भाई अल्लाह हम सबको सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रफीक बनाए, अल्लाह हम सबको जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दोस्त बनाए। मेरे भाइयों माँ बाप की खिदमत बहुत बड़ी चीज। एक सहाबी एक मरतबा दौड़ते हुए आए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर बैठ गए और आकर कहने लगे कि अल्लाह के रसूल मेरी माँ बाप का मुझ पर क्या हक है,
मेरे माँ बाप का मुझ पर क्या हक है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ के हक को बयान किया, बाप के हक को बयान किया, और आखिर में उस शख्स ने कहा कि अल्लाह के रसूल इतना बता दो, अगर मैं अपने माँ बाप की बात ना मानूं, अगर मैं मेरे माँ बाप का हक अदा ना करूं, खुदा मेरे साथ क्या मामला करेगा। अल्लाह के रसूल उसी वक्त रोने लगे और कहने लगे, ए मेरे दोस्त, अगर तूने माँ बाप का हक अदा नहीं किया, मौत के वक्त तू कलमे से महरूम हो जाएगा, मौत के वक्त तू कलमे से महरूम हो जाएगा। मेरे भाइयों, आज हमें हमारी माँ का हक अदा करना, हमारे बाप के हक को अदा करना बहुत जरूरी। एक रिवायत में आपको सुनाऊं, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है। मेरे भाइयों, दुनिया की सारी बातें गलत हो सकती, लेकिन हमारे रसूल का एक हर्फ भी गलत नहीं हो सकता। हमारे रसूल खोल कर बयान करते हैं कि सुन लो, अपना कान खोल लो, दुनिया में बहुत से गुनाह होते, आदमी बहुत से गुनाह करता, लेकिन हमारे रसूल फरमाते दुनिया में कोई जो भी गुनाह करेगा, अल्लाह तबारक व ताला हो सकता है उसको माफ करे या हो सकता है उसको आजाद देवे, लेकिन जिसने माँ बाप का दिल दुखाया होगा, मौत से पहले उसको दुनिया ही में खुदा का आजाब चखना पड़ेगा। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसने अपनी माँ का दिल दुखाया, जिसने अपने बाप का दिल दुखाया, मौत से पहले उसकी औलाद भी उसका दिल दुखा कर रहेगी और मौत से पहले उसको आजाब चखना पड़ेगा। शाह वसीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने कितना अच्छा वाकया नकल किया। शाह वसीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह अपनी तालीफात में लिखते हैं कि एक बाप था और एक बेटा था, बेटा अपने बाप को मार रहा था। शाह वसीउल्लाह फरमाते, एक बेटा अपने बाप को मारता था और उसको खींच खींच कर ले जाता था, वो बाप बेचारा खींचे जाता, आखिर में एक दरख्त आया, बाप ने उस दरख्त को पकड़ लिया और बेटे से कहा, बेटा बस कर दे, मैं भी अपने बाप को यहीं तक मार कर लाया था। मेरे भाइयों, वालिदैन की दुआ भी बड़ी मकबूल होती है, और इनकी बददुआ जब उठती है, मेरे भाइयों, अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। रिवायत के अंदर आता है, अगर वालिद नाराज हो जाए या वालिदा नाराज हो जाए और खुदा के सामने अगर हाथ उठा ले, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि वालिदा की बददुआ जब उठती है तो फिर बददुआ के दरमियान और मेरे दरमियान कोई पर्दा नहीं होता। अल्लाह फरमाते, इत्तकी दावत अल मजलूम व इन्नहु लैसा बैनहा व बैनल्लाहि हिजाबुन, कि तुमने अपनी माँ पर जुल्म किया, अपने बाप पर जुल्म किया, और किसी दिन अगर उसने बद्दुआ कर दी, फिर अल्लाह फरमाते मेरे और उस बद्दुआ के दरमियान कोई पर्दा नहीं होता। मेरे भाई, अल्लाह हम सबको, जब तक हमारी माँ हमसे राजी ना हो जाए वहां तक हमारा कोई अमल कबूल नहीं होगा। रिवायत के अंदर बड़े अजीब और गरीब वाकयात लिखे हुए, एक तारीखी वाकया मैं आपको बताऊं जो अल बसाइर फी तज़किर अल अशाइर में मौजूद है, अरबी किताब है, उसके अंदर बड़ा अजीब और गरीब वाकया लिखा। एक बहुत बड़े ताबेई गुजरे जिनका नाम था अवाम इब्ने हौशब रहमतुल्लाह अलैह, वो खुद ये वाकया बयान करते। अवाम इब्ने हौशब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं एक बस्ती में जोहर के वक्त पहुंचा, जोहर के बाद मैंने वहां के कुछ लोगों को जमा किया, मैंने उनको अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें बताई। अवाम इब्ने हौशब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, लोग मेरी बात सुनते गए, उस पर अमल करते गए। जब असर का वक्त हुआ तो मैंने उन लोगों से कहा, मुझे आपके कब्रिस्तान में ले जाओ। अवाम इब्ने हौशब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, मैंने उनसे कहा कि मुझे कब्रिस्तान ले जाओ। अवाम इब्ने हौशब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब मुझे कब्रिस्तान लेकर गए, असर के बाद का वक्त था, मैं कब्रिस्तान के अंदर पहुंचा, थोड़ी देर मुझे हुई कि मैंने देखा एक कब्र फटी। अवाम इब्ने हौशब फरमाते, मैंने देखा एक कब्र फटी, उसके अंदर से एक आदमी उठा और उसका चेहरा बिल्कुल गधे की तरह था, वो तीन मरतबा गधे की तरह आवाज निकाला, फिर अपनी कब्र के अंदर सो गया। अवाम इब्ने हौशब फरमाते, मेरे बदन पर कपकपी तारी हो गई, मैंने कभी ऐसा नहीं देखा था कि कोई मुर्दा उठा हो और चेहरा गधे का हो, गधे की तरह आवाज निकालता हो, फिर सो जाता हो। अवाम इब्ने हौशब फरमाते, मेरे बदन पर कपकपी तारी हुई, मैं रोने लगा। मैंने उस बस्ती वालों से पूछा, ये क्या बात है? बस्ती वाले कहने लगे, हम तो रोजाना ये मंजर देखते। अवाम इब्ने हौशब फरमाते हैं कि खुदा के वास्ते मुझे बताओ, ये आदमी का हाल ऐसा क्यों हुआ? बस्ती वालों ने बताया कि ये हमारी बस्ती का जवान था, ये शराब पीता था, एक मरतबा शराब पीकर घर में आया, माँ ने इसको डांटना शुरू किया, तो इसने अपनी माँ से कहा कि ए माँ, तू गधे जैसा क्यों बकती है? बस उसी वक्त उसकी मौत आई, और जिस वक्त उसने जुमला कहा था, खुदा उसी वक्त उसको गधे की सूरत देता और वो गधे की तरह आवाज निकालता रहता है। मेरे भाइयों, अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए, अल्लाह हम सब की बाल बाल हिफाजत फरमाए। मेरे भाइयों, इरादा करो, अगर आज भी हमारे वालिदैन नाराज, मैं आपको अक्सर कहता हूं कि यहां पर सुनने के लिए मत आया करो, यहां इस इरादे से आया करो कि अमल हमारे अंदर जिंदा हो जाए। मेरे भाइयों, अगर माँ बाप से माफी मांगोगे तो हमारी कोई तौहीन नहीं होगी, हमारी इज्जत में कोई खामी नहीं आएगी, बल्कि इरादा करो, जिसने माँ बाप से माफी मांगी और खुदा के वास्ते माफी मांगी, इंशाअल्लाह खुदा उसको जन्नत नसीब कर देगा। मेरे भाइयों, अगर आज हमारी माँ हमसे नाराज,
पास, और हम जानते हैं कि हमने हमारे माँ के दिल को तोड़ा। अगर हमें मालूम है कि हमारा बाप हमसे नाराज, मालूम नहीं कोई दिन ऐसा भी आया होगा जिस दिन हमारी माँ ने हमें कोई बात कही होगी, हमने उस पर अमल नहीं किया होगा, हमारे बाप ने कोई बात कही होगी उस पर हमने अमल नहीं किया होगा, मेरे भाइयों उनका दिल दुखा होगा, तो उससे पहले कि वो दुनिया से जाए हम उनसे माफी मांगने वाले बन जाए। मेरे भाइयों रोजाना अपनी माँ से माफी मांगो, अपने बाप से माफी मांगो, इसलिए कि जिस दिन उनकी आंखें बंद हो गई फिर माफी मांगने के लिए तलाश करोगे तो हमें हमारी माँ और बाप नजर नहीं आएंगे। मेरे भाइयों अल्लाह हम सबको माफी मांगने की तौफीक नसीब फरमाए। एक सहाबी का मैं वाकया आपको बताऊं, बड़ा अजीबोगरीब वाकया और लंबा चौड़ा वाकया, लेकिन अल्लाह हम सबको इबरत लेने की तौफीक नसीब फरमाए। मेरे भाइयों यहां उठने के साथ ही इसका इरादा करो, अगर किसी ने माँ का दिल तोड़ा है अपनी माँ से माफी मांग ले, अपने बाप का दिल तोड़ा हो उससे माफी मांग ले। मेरे भाइयों रिवायत के अंदर तो यहां तक मिलता है, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अनु की रिवायत है, वो फरमाते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल को यह कहते हुए सुना कि जो अपने आपके दोस्त के साथ अच्छा सुलूक करता खुदा उसको जन्नत नसीब करता, तो जो अपने बाप के साथ सुलूक करता होगा उसका कितना ऊंचा मकाम होगा। यहां तक अब्दुल्लाह इब्ने उमर फरमाते जो अपनी माँ की सहेली के साथ अच्छा सुलूक करता अल्लाह उसको जन्नत नसीब करता, तो जो माँ के साथ अच्छा सुलूक करेगा खुदा उसको कितना ऊंचा मकाम देगा। मेरे भाइयों एक रिवायत मैं आपके सुनाऊं, बड़ी अजीब और गरीब डराने वाली रिवायत है, हजरत अलकमा रजी अल्लाह तआला अनु, ये एक बहुत बड़े सहाबी गुजरे, ये ऐसे बड़े सहाबी थे जिनके बारे में लिखा गया काना काइमल लैल वसाइमन नहार। हजरत अलकमा रजी अल्लाह तआला अनु के बारे में किताबों में मौजूद है, ये रातों को तहज्जुद पढ़ने वाले थे, साइमन नहार दिन को रोजा रखने वाले थे। अब सोचो हजरत अलकमा रजी अल्लाह तआला अनु की कैसी इबादत होगी, रात भर जो तहज्जुद पढ़ता हो और नफल रोजे रखता हो, जो तहज्जुद पढ़ता होगा वो फर्ज नमाज कितनी अच्छी पढ़ता होगा, जो नफल रोजे रखता होगा वो फराइज के रोजे कितने अच्छे अंदाज में रखता होगा। लेकिन रिवायत के अंदर है कि हजरत अलकमा रजी अल्लाह तआला अनु इतने बड़े दर्जे के सहाबी, अब इनकी मौत का वक्त आया, अपने बिस्तर पर है, कोशिश करते हैं कि कलमा पढ़े लेकिन जबान से कलमा अदा नहीं होता, कोशिश करते हैं कि कलमा पढ़े लेकिन जबान से कलमा अदा नहीं होता। रिवायत के अल्फाज कैसे अजीब और गरीब अल्फाज, रिवायत के अल्फाज है काना यतकल्लबु मिन जंबिन इला जंबिन वला तजरी अलकलिमतु अला लिसानी। हजरत अलकमा अपने बिस्तर पर करवटे ले रहे, कभी दाई करवट लेते कभी बाई करवट लेते, अपने बिस्तर पर तड़प रहे अलकमा, कोशिश करते हैं कि जबान से कलमा निकले लेकिन कलमा अदा नहीं होता। रिवायत के अंदर है कि जब उनकी जबान से कलमा अदा नहीं होता, लोग सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर करते, लोग हमारे रसूल को खबर करते हैं और कहते हैं कि अलकमा ये तुम्हारी मजलिस में आया जाया करता था, ये रातों को नमाज पढ़ता था, ये खुदा के सामने रोता था, ये नफर रोजे रखता था, लेकिन अल्लाह के रसूल आज कलमा पढ़ने का वक्त आया, वो कोशिश करता है कि कलमा निकले लेकिन जबान से कलमा अदा नहीं हो रहा। रिवायत के अंदर है जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी खबर मिलती, अल्लाह के रसूल पहला सवाल पूछते अल्लाहू मुनहयतुन, ये क्या उसकी मां जिंदा है, अल्लाह के रसूल पूछते हैं बताओ क्या उसकी मां जिंदा है, लोग खबर देते हैं कि हाँ उसकी मां जिंदा है, अल्लाह के रसूल हजरत बिलाल को बुलाते और कहते हैं ए बिलाल तू इसकी मां के पास चला जा और इसकी मां को जाकर मेरा पैगाम पहुंचा कि अगर वो मेरे पास आ सकती हो तो मेरे पास आए वरना मैं खुद उसकी मां के पास हाजिर होता हूं। रिवायत के अंदर है कि हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अनु उस बूढ़ी माँ के पास जाते जो एक झोपड़े में रहती थी, पूरी रिवायत के अल्फाज है, हजरत बिलाल वहां जाकर उस बूढ़ी माँ से कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने ये कहा कि अगर तुम्हारे अंदर ताकत है तो तुम रसूल के पास आओ वरना रसूल खुद तुम्हारे झोपड़े पर आएंगे, तुम्हारे घर पर आएंगे। वो बूढ़ी माँ एक लकड़ी का सहारा लेकर खड़ी हो जाती और कहती है कि रसूल का हुक्म है मैं चलने के लिए तैयार। वो बूढ़ी माँ आहिस्ता आहिस्ता लकड़ी का सहारा लेकर अल्लाह के रसूल के पास आती, जब अल्लाह के रसूल के पकड़ खड़ी होती अल्लाह के रसूल उस बूढ़ी माँ से नहीं फाइबनु की अलकमा के ए बूढ़ी माँ अलकमा का क्या हाल था, बता तेरे बेटे हुकुम है मैं चलने के लिए तैयार। वो बूढ़ी माँ आहिस्ता आहिस्ता लकड़ी का सहारा लेकर अल्लाह के रसूल के पास आती, जब अल्लाह के रसूल के पास आकर खड़ी होती अल्लाह के रसूल उस बूढ़ी माँ से पहला सवाल पूछते कैफा इब्नु की अलकमा के ए बूढ़ी माँ बता तेरे बेटे अलकमा का क्या हाल था, बता तेरे बेटे अलकमा का क्या हाल था। रिवायत के अंदर है कि वो बूढ़ी माँ रोने लगती और कहने लगती है कि अल्लाह के रसूल मेरा बेटा अलकमा तो बहुत अच्छा था, मेरा बेटा अलकमा बहुत अच्छा था, खूब खुदा की इबादत करता था, रातों को रोता था, तहज्जुद पढ़ता था, नफल रोजे रखता था, मेरा बेटा बहुत अच्छा, लेकिन अल्लाह के रसूल मेरे बेटे के अंदर सिर्फ एक ही खराबी थी, कभी मैं उसके सामने कोई बात रखती, कभी उसकी बीवी उसके सामने कोई बात रखती, उसकी बीवी की बात पसंद आ जाती, मेरी बात को ठुकरा दिया करता और बीवी की बात उसको पसंद आ जाती। रिवायत के अंदर है उस वक्त अल्लाह के रसूल अपनी जगह से खड़े हो जाते और कसम खाकर कहते हैं कि आज अगर इस माँ ने
نے اس بیٹے کو معاف نہیں کیا تو نبی کی دعا بھی اس بیٹے کو کام آنے والی نہیں. اللہ کے رسول فرماتے کہ اگر آج میں القمہ کے لیے دعا کروں, اس بیٹے کے لیے دعا کروں, آج میری دعا بھی خدا نہیں سنے گا جب تک کہ ماں اپنے بیٹے کو معاف نہیں کر دیتی ہے. روایت کے اندر ہے اللہ کے رسول رحمت للعالمین تھے, ترس آ جاتا ہے, اس بوڑھی ماں کو سمجھاتے ہیں کہ اے بوڑھی ماں تو اپنے بیٹے کو معاف کر دے. اللہ کے رسول سمجھاتے ہیں کہ تو اپنے بیٹے کو معاف کر دے. وہ بوڑھی ماں تھی, کہنے لگتی اللہ کے رسول میں نے جتنی بھی میرے بیٹے کی خدمت کی ہے, نہ جانے کتنی رات میں میرے بیٹے کے واسطے جاگی, نہ جانے کتنی مرتبہ میں میرے بیٹے کے واسطے روئی, نہ جانے کتنی مرتبہ میں نے اپنے پیٹ پر پتھر باندھا, اپنے بیٹے کو کھلایا, میں نے سب معاف کر دیا, لیکن یہ بات کو میں معاف نہیں کر سکتی. وہ ماں کہتی میں یہ معاف نہیں کروں گی, اس لیے کہ جب بیوی کی بات آتی قبول کر لیتا, میری بات آتی ٹھکرا دیتا, میں اتنی بات کو معاف نہیں کروں گی, باقی سب معاف کر دیا. روایت میں ہے کہ اللہ کے رسول جب دیکھتے ہیں کہ وہ بوڑھی ماں معاف کرنے کے لیے تیار نہیں, اللہ کے رسول بلال کو بلاتے اور بلال سے کہتے اے بلال تم جنگل میں چلے جاؤ, وہاں سے لکڑیاں کاٹ کر لاؤ اور میرے سامنے لکڑیوں کے اندر آگ لگاؤ, جب آگ لگنے لگے تو القمہ کو بستر سے اٹھا کر میرے سامنے آگ میں جلا دو. اللہ کے رسول کہتے ہیں میرے القمہ کو بستر سے اٹھاؤ اور آگ میں جلا دو. روایت کے اندر ہے کہ وہ بوڑھی ماں جب یہ سنتی ہے کہ میرے بیٹے کو آگ میں جلایا جائے گا, اللہ کے رسول کے بالکل قریب ہو جاتی اور آ کر پوچھتی ہے اللہ کے رسول تم میرے بیٹے کو میرے سامنے جلا دو گے, میں ماں اس کی زندہ ہوں, تم میرے بیٹے کو میرے سامنے زندہ جلاؤ گے؟ یہ ماں اپنے بیٹے کو جلتا ہوا نہیں دیکھ سکتی. اللہ کے رسول فرماتے اے ماں تو اس کو معاف کر دے, ورنہ میں نہیں جلاؤں گا تو کل خدا جہنم کی آگ میں جلائے گا. اگر آج میں نہیں جلاتا کل خدا تیرے بیٹے کو جہنم کی آگ میں جلائے گا, اور دنیا کی آگ سے جہنم کی آگ 99 درجے زیادہ جوش رکھتی ہے. میرے بھائیو روایت میں وہ بوڑھی ماں رونے لگتی ہے, اب اس کی بھی ممتا جوش میں آتی. میرے بھائیو یاد رکھو بیٹے نے کتنا ہی بڑا گناہ کیا لیکن ماں کو خدا نے وہ دل دیا, ایک مرتبہ بیٹا جا کر کہہ دے ماں مجھے معاف کر دے, ماں اس کو گلے لگا لیتی ہے. ماں کو اللہ نے وہ طاقت دی ہے, وہ ممتا دی ہے. روایت میں ہے کہ وہ ماں کو جب یہ معلوم ہوتا کہ میرے بیٹے کو آگ میں جلایا جائے گا, وہ ماں کہتی ہے قد عفوتو قد عفوتو قد عفوتو, میں نے میرے بیٹے کو معاف کر دیا, میں نے معاف کر دیا, میں نے معاف کر دیا. روایت کے اندر ہے وہ ماں تین مرتبہ کہتی. اللہ کے رسول بلال کو بلاتے اور کہتے بلال دیکھو القمہ کا کیا حال ہے, مجھے خبر کرو. بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑتے ہوئے جاتے اور تھوڑی دیر میں روتے ہوئے بلال آتے اور کہتے اللہ کے رسول خدا پاک قسم میں نے القمہ کو دیکھا, کلمہ پڑھتے پڑھتے دنیا سے چلا گیا, کلمہ پڑھتے پڑھتے دنیا سے چلا گیا. روایت میں ہے کہ اللہ کے رسول پھر حضرت القمہ کے جنازے کے پاس آتے, صحابہ کرام کو کہتے ان کا جنازہ اٹھاؤ. جنازہ اٹھایا جاتا, اس کو نہلایا جاتا, اس کو کفن پہنایا جاتا. اللہ کے رسول جنازے کے پیچھے چلتے, قبرستان میں جاتے, قبر کھودی جاتی, اللہ کے رسول القمہ کو قبر میں رکھتے اور رو کر کہتے اے میرے صحابہ کان کھول کر سنو, جس نے اپنے ماں باپ کو راضی کیا اس نے خدا کو بھی راضی کر دیا, اور جس نے اپنے ماں باپ کو ناراض کیا اس نے اپنے خدا کو ناراض کر دیا. میرے بھائیوں آج ہمیں ہمارے ماں باپ کے سامنے جھکنے کی ضرورت, ان سے معافی مانگنے کی ضرورت, ان کا ادب کرنے کی ضرورت. بڑی عجیب و غریب بات ہے آج ہم لوگ جو واقعات سنتے ہیں ہمارے بدن کا بال کھڑا ہو جاتا کہ کبھی کبھی ہم نے ایسے عجیب و غریب واقعات سنے کہ بیٹے نے اپنی ماں کو بوڑھی ماں کو گھر سے دھکے مار کر نکال دیا, کہیں بیٹے نے اپنی ماں کے اوپر ہاتھ اٹھایا. میرے بھائیوں جس نے اپنی ماں کے اوپر ہاتھ اٹھایا اللہ کے رسول فرماتے اهتز له عرش الرحمن, جو ماں کا دل دکھاتا ہے تو اللہ کا عرش بھی ہلنے لگ جاتا ہے. جو اپنے ماں باپ کے دل کو دکھاتا خدا کا عرش ہلنے لگتا. میرے بھائیو اگر اس بات کا ارادہ کر لو, آج ارادہ کرو کہ اٹھنے سے پہلے ہم سب ارادہ کر لے کہ ماں باپ سے معافی مانگنے والے بن جائے. میرے بھائیو اگر ہم نے ناراض کیا, ہمارے ماں کا دل توڑا, ہمارے باپ کا دل توڑا, میرے بھائیو اٹھنے سے پہلے ارادہ کرو اللہ ان کو بھی معاف فرمائے, اللہ ہم کو بھی معاف فرمائے, اور اللہ ہم سب کے دل میں ہمارے ماں باپ کی محبت پیدا فرمائے. اور ایک بات میں آپ کو بتاؤں, بہت سے لوگ ایسے ہوتے کہ جن کے والدین کا انتقال ہو گیا, وہ اس دنیا میں نہیں رہے, وہ اپنی میں ہے, آج انہیں اپنے باپ کا حال معلوم نہیں, اپنی ماں کا حال معلوم نہیں, اور انہیں یقین ہے کہ میرا باپ اس حال میں دنیا سے گیا تھا کہ مجھ سے ناراض تھا, میری ماں دنیا کو اس حال میں چھوڑی تھی کہ مجھ سے ناراض تھی. تو میرے بھائیو اس کا بھی ایک علاج ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ غم مت کرو, فکر مت کرو, ان ماں باپ کے لیے ایصال ثواب کرو, ان کے لیے صدقات اور خیرات کرو, ان کی طرف سے عبادتیں کرو, ان کی طرف سے قرآن کریم کو پڑھو اور ان پر بخشو, اللہ تعالیٰ ان کو قبر میں تم سے راضی کر دے گا. اللہ ان کو قبر میں راضی کر دے گا, اور یہ کب معلوم ہوگا؟ جب قیامت کا میدان قائم ہوگا, وہ ماں آئے گی, وہ باپ آئے گی, اور آ کر وہ باپ آئے گا اور آ کر
कहेगा, बेटे तूने दुनिया में जो कुछ पढ़ा था खुदा ने उसके बदले में मुझे माफ कर दिया है। और मेरे भाइयों, जब वो माँ बाप माफ होंगे तो अपने बेटों को भी माफ कर देंगे। मेरे भाइयों, ये बहुत अच्छा इलाज है, रमजान उल मुबारक का महीना है। अगर हम में से किसी ने भी अपने माँ से ताल्लुक को तोड़ा, अपने बाप से ताल्लुक को तोड़ा, या किसी भी रिश्तेदार से हमने ताल्लुक को तोड़ा, एक बात कान खोल कर सुन लो, चाहे اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. توكلنا على الحي الذي لا يموت، الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، ونكبره تكبيرا. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت المنان، بديع السماوات والأرض، ذو الجلال والإكرام. اللهم إنك أنت الله، لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا رجاء المؤمنين لا تقطع رجاءنا، يا غياث المؤمنين أغثنا، يا معين المؤمنين أعنا، يا محب التوابين تب علينا، يا محب التوابين تب علينا، يا محب التوابين تب علينا، يا محب التوابين تب علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا من فتنة المحيا والممات، وقنا من فتنة المسيح الدجال. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لنكونن من الخاسرين، لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار، ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار، ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار. اللهم أجرنا من النار، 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 يا مجير يا مجير، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت، اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم أعنا على غمرات الموت وسكرات الموت، اللهم أعنا على غمرات الموت وسكرات الموت، اللهم أعنا على غمرات الموت وسكرات الموت. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، إني كنت من الظالمين، إني كنت من الظالمين، إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك، أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إله العالمين، تو ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، ہم بڑے گنہ گار ہیں، مولا بڑے خطا کار ہیں، اے اللہ بڑے مجرم ہیں، مولا بہت بڑے پاپی ہیں، اے اللہ ہم نے بہت سارے گناہ کیے مولا، مولا ہم نے بہت گناہ کیے مولا، ہم نے رات کے اندھیرے میں بھی تجھے ناراض کیا مولا، ہم نے دن کے اجالے میں بھی تجھے ناراض کیا مولا، ہمارا سب سے بڑا گناہ یہ مولا، مولا ہمارا سب سے بڑا گناہ یہ، ہم نے تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو توڑا، اے اللہ ہم نے اس کے دل کو توڑا جس کا دل تجھے پیارا تھا، ہم نے اس کی جان کو ستایا جس کی جان تجھے پیاری تھی، ہم نے اس ذات کو ستایا جو ذات تیرے یہاں پر لاڈلی تھی. اے اللہ، اے اللہ تو ہمارے اس جرم عظیم کو معاف فرما، اے اللہ تو ہمارے اس جرم عظیم کو معاف فرما. اے اللہ ہم بڑے مجرم ہیں مولا، بڑے پاپی ہیں مولا، مولا یہ بات بالکل سچ ہے مولا، ہاتھ اٹھاتے ہوئے تیرے سامنے شرم آتی ہے مولا، کس منہ سے تیرے سامنے دعا مانگے مولا، کس آنکھ سے تجھے ہم دیکھے. اے اللہ، یہ ہمارا ہاتھ گنہ گار مولا، ہمارا پاؤں گنہ گار مولا، ہماری زبان گنہ گار مولا، ہمارے بدن کا ایک ایک بال گنہ گار. اے اللہ ہمارے گناہ اتنے ہیں مولا کہ تیرے سامنے ہاتھ اٹھاتے ہوئے خیال آتا ہے کہ اللہ تو ہمارے گناہ کو معاف کرے گا یا نہیں کرے گا، لیکن اللہ ہم نے رسول کی حدیث کو سنا ہے کہ کسی کے سمندر کے برابر بھی گناہ ہو جائے، کسی کے پہاڑ کے برابر بھی گناہ ہو جائے، لیکن جب وہ خدا کے سامنے روتا ہے، اللہ کو ترس آ جاتا ہے، مولا تو اس کو معاف کر دیتا ہے. اے اللہ، یہی سوچ کر ہم نے تیرے سامنے ہاتھ اٹھایا، ورنہ مولا یہ ہاتھ اٹھانے کے قابل نہیں تھے مولا، یہ میری نا
ناپاک زبان تیرے سامنے بولنے کے قابل نہیں تھی مولا, یہ پاؤں تیرے گھر میں آنے کے قابل نہیں تھے. اے اللہ یہ تیرا کرم ہے مولا کہ تو ہمیں اپنے گھر میں بلا لیتا ہے مولا, یہ تیرا بڑا احسان ہے مولا. ہم بہت سے لوگوں کو دیکھتے مولا جو مسجد کے دروازے تک آتے لیکن مولا ان کو اندر آنے کی توفیق نہیں ہوتی. اے اللہ یہ تیرا بڑا احسان ہے مولا, اس ناپاک قدم کو تو مسجد میں لاتا, یہ گنہگار دل کو تو مسجد میں لاتا, یہ گنہگار زبان کو تو مسجد میں لاتا. اے اللہ تو بڑا کریم ہے مولا, تو بڑا رحیم ہے. اے اللہ تو رحمان ہے. اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے مولا, معاف فرما دے مولا, معاف فرما دے. اے اللہ تیرا کچھ نہیں جائے گا مولا. اے پروردگار یہ رات کا وقت ہے, اس وقت میں تو آسمان پر اتر جاتا ہے, تو خود اعلان کرتا ہے کہ اے کوئی معافی مانگنے والا میں اس کو معاف کروں, اے کوئی روزی مانگنے والا میں اس کو روزی دوں. اے اللہ اس وقت تو آسمان دنیا پر اترا ہوا مولا, تو آواز لگا رہا. اے اللہ ہم تیرے گھر میں بیٹھے ہوئے مولا, یہ تیرا گھر ہے مولا, مولا یہ تیرا گھر ہے. اس گھر میں کوئی خالی ہاتھ واپس نہیں جاتا. اے اللہ دنیا کا گھر ہوتا ہے جہاں خالی ہاتھ واپس آدمی نکل جاتا, لیکن مولا یہ تیرا گھر ہے مولا. یہاں کسی کی حکومت نہیں مولا, یہاں کسی کا ٹھیکہ نہیں, یہاں کی زمین بڑی مبارک ہے مولا. اس زمین پر نہ جانے کتنے سجدے ہوئے مولا, نہ جانے کتنے رکوع ہوئے مولا, نہ جانے اس زمین پر کون کتنا رویا. اے اللہ تجھے کسی ایک کا تو سجدہ پسند آیا ہوگا مولا, تجھے کسی ایک کا تو رونا پسند آیا ہوگا مولا, تجھے کسی ایک کا تو مانگنا پسند آیا ہوگا. اے اللہ اسی کی برکت سے ہمیں معاف فرما دے مولا, معاف فرما دے. اے کریم آقا معاف فرما دے. اے اللہ ہمارے والدین کو معاف فرما. اے اللہ آج ہم نے ہماری ماں کا دل توڑا ہے مولا, اس ماں کا دل توڑا ہے جو ماں ہمارے واسطے بچپن میں تڑپتی تھی. اے اللہ ہم بیمار ہوتے وہ بیمار ہو جاتی مولا, وہ اپنے پیٹ پر کبھی پتھر باندھ لیتی, کبھی اپنا ارمان کچل دیتی مولا, کبھی گھر میں کوئی ایسی چیز بھی ہوتی جس کی کھانے کی تمنا ماں کو بھی ہوتی, جس کی کھانے کی تمنا باپ کو بھی ہوتی, لیکن اپنے معصوم بچے کے واسطے وہ اپنے ارمان کو کچل دیتے مولا. وہ ماں تھی جس نے 9 مہینے تک ہمیں اپنے پیٹ میں سنبھالا مولا, ہمیں ذرا بھی تکلیف نہ ہونے دی مولا. وہ چیختی رہی, وہ چلاتی رہی مولا, لیکن ہمیں کبھی چیخنے نہیں دیا, کبھی ہمیں چلانے نہیں دیا. اے اللہ آج وہ ماں بوڑھی ہو چکی تو ہم نے اس کو اس کے گھر سے نکال دیا مولا, ہم نے اس کو گھر سے دھکا دیا. اے اللہ ہم بڑے مجرم ہے مولا, بڑے پاپی ہے مولا. آج ماں سے معافی مانگنے کی توفیق نصیب فرما, ماں کو گلے لگانے کی توفیق نصیب فرما, باپ کو گلے لگانے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ ہمارا وہ بوڑھا باپ جو اپنے خون پسینے کی کمائی ایک کرتا تھا مولا, ایک ایک پیسہ لا کر ہمارے سامنے رکھ دیتا مولا, وہ خود بھوکا رہ جاتا, خود پیاسا رہ جاتا, خود رات کو جھاگ لیتا لیکن ہمیں سونے دیتا تھا. اے اللہ آج اس بوڑھے باپ کے دل کو ہم نے توڑا ہے مولا, آج اس بوڑھے باپ کے دل کو توڑا ہے مولا. آج اگر ہم اس باپ کے دل کو چیرتے ہیں, اس ماں کے دل کو چیرتے ہیں, اندر سے آواز آتی ہے میرا بیٹا جو بھی غلطی ہو گئی میں تجھے معاف کر دیتی ہوں. اے اللہ ہماری ماں ہمیشہ معافی کرنے کے لیے تیار. اے اللہ ہمیں اپنی ماں سے معافی مانگنے کی توفیق نصیب فرما, اپنے باپ سے معافی مانگنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ اگر ہمارے ماں باپ دنیا سے جا چکے مولا, اگر وہ تجھے پیارے ہو چکے مولا, اگر وہ اپنی قبر میں سوئے مولا, آج ان کی قبر کو رحمتوں سے بھر دے مولا, مغفرتوں سے بھر دے, ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے. اے اللہ ان کو معاف فرما دے مولا, ماں کو معاف فرما دے مولا, باپ کو معاف فرما دے مولا, معاف فرما دے. اے اللہ ان کی قبر کو رحمت سے بھر دے مولا, مغفرت سے بھر دے. اے اللہ ہمارے بوڑھے باپ کو معاف کر دے مولا, معاف کر دے. اے اللہ ان کو آج قبر میں بتا دے یہ تیرے بیٹے کی دعاؤں کا بدلہ ہے, یہ تیرے بیٹے کی دعا ہے. اے اللہ ہمارے والدین کو معاف فرما مولا, معاف فرما. کل جب قیامت کا میدان قائم ہو مولا, ہمارے ماں باپ ہمارے سامنے آئے, آ کر یہ کہتے ہیں میرا بیٹا تیری دعاؤں کے بدلے خدا نے مجھے معاف کیا, میں نے تجھے معاف کر دیا. اے اللہ ہمارا باپ کہے اے بیٹا تیری دعاؤں کے بدلے خدا نے مجھے معاف کیا, میں نے تجھے معاف کر دیا. اے اللہ ہمیں ہمارے ماں باپ کے ساتھ ملنے کی توفیق نصیب فرما, ان کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرما, ان کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے. اے اللہ معاف فرما دے مولا, معاف فرما دے مولا. ہم نے تیرے دین کے واسطے کچھ نہیں کیا مولا, مولا کچھ نہیں کیا مولا. اگر ہم نے کیا تو صرف یہ کیا مولا, ہم نے تیری شریعت کو توڑا, ہم نے تیرے رسول کا دل توڑا. وہ کیسا معصوم دل تھا مولا, تیرے رسول کا دل کتنا معصوم ہوگا, اس کا بدن کتنا معصوم ہوگا, اس کی زبان کتنی معصوم ہوگی مولا. ہم نے اس معصوم کو ٹھیس پہنچائی. اے اللہ ہم نے اس معصوم کو ٹھیس پہنچائی. اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے اللہ, معاف فرما دے اللہ. ہم نے تیرے دین کے واسطے کچھ نہیں کیا مولا, مولا ہم نے کچھ نہیں کیا مولا. تیرے اس دین کو زندہ کرنے کے لیے تیرے لاڈلوں کو کتنا مارا گیا مولا, کتنا ستایا گیا مولا, انگاروں پر جلایا گیا, عرب کی تپتی ہوئی زمین پر لٹایا گیا. اے اللہ وہ تیرا بلال تھا مولا, مولا تیرا وہ بلال تھا.
جاتا مولا اس کے بدن پر کوڑے مارے جاتے مولا اس کے بدن سے کپڑے اتار دیے جاتے مولا صرف اتنا کپڑا ہوتا کہ بلال اپنی سطر چھپا لیتا اے اللہ وہ بلال تیرے واسطے روتا تھا مولا تیرے واسطے تڑپتا تھا اے اللہ کبھی پانی مانگتا تو سینے پر چکی کا پاٹ رکھ دیا جاتا اے اللہ وہ تیرا بلال تھا مولا مولا اس کے صدقے میں معاف کر دے مولا اس کے صدقے میں معاف کر دے مولا اس کے صدقے میں معاف کر دے اے اللہ وہ تیرا لاجلا بندہ خبیب تھا اے اللہ وہ خبیب تھا جس کے پہلے ہاتھوں کو کاٹ دیا گیا مولا بھی آپ کا خون رکا نہیں تھا پاؤں کو کاٹ دیا گیا اے اللہ پاؤں کا خون بند نہیں ہوا اس کی آنکھ پھوڑ دی گئی اس کا ناک کاٹا گیا اس کا کان کاٹا گیا مولا وہ تیرا خبیب تھا اللہ تیرا وہ خبیب تھا جس نے اپنی بندگی کا حق ادا کر دیا اے اللہ اس نے بندگی کا حق ادا کر دیا اے اللہ اس کے صدقے میں معاف کر دے مولا مولا اس کے اندر چلنے کی طاقت نہیں تھی اس کے اندر اٹھنے کی طاقت نہیں تھی تین دن کا فاقہ تھا تین دن سے پیٹ میں کھانا نہیں گیا مولا تین دن سے پیٹ میں پانی کا قطرہ نہیں گیا اے اللہ لوگوں نے اس کو اس کے زمین پر گھسیٹا اے اللہ عرب کی تپتی ہوئی زمین پر لٹا دیا اے اللہ سمیہ کے ایک پاؤں سے اونٹ باندھا مولا وہ بوڑھی عورت تھی دوسرا اونٹ دوسرے پاؤں سے باندھا گیا مولا دونوں اونٹوں کو چلا دیا گیا اے اللہ دونوں اونٹوں کو چلا دیا گیا مولا پاؤں چیرتا گیا اے اللہ پاؤں چیرتا گیا جب اوپر کی طرف آیا مولا شرمگاہ پر برچھا مارا گیا اے اللہ وہ کیسی تڑپی ہوگی مولا وہ کیسی بلبلاتی ہوگی مولا اے اللہ وہ کیسی روتی ہوگی مولا اے اللہ وہ ہماری ماں تھی جس نے ہمارے واسطے تکلیف اٹھائی مولا نے ہمارے واسطے تکلیف اٹھائی اللہ تو اس کو معاف کر دے مولا اس کے بدلے میں ہم سب کو معاف کر دے مولا اس کے صدقے میں ہم سب کو معاف کر دے اے اللہ ہماری اولاد کو حافظ کامل بنا دے عالم با عمل بنا دے متقی اور پرہیزگار بنا دے دین کا داعی بنا دے اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے اے اللہ ہم مانگتے مانگتے تھک جاتے مولا لیکن اللہ تو نہیں تھکتا اے اللہ تیری رحمت نہیں تھکتی اے اللہ آج ہم سب کو معاف کر دے مولا معاف کر دے مولا ابھی معاف کر دے مولا ابھی معاف کر دے مولا اٹھنے سے پہلے سب کی مغفرت فرما مولا اٹھنے سے پہلے سب کی مغفرت فرما اللہ تیرا کچھ نہیں جائے گا اے اللہ اتنا بڑا مجمع ہے مولا اس میں بڑے بوڑھے موجود ہے اس میں حافظ قرآن موجود ہے عالم قرآن موجود ہے یہ اللہ تیری زمین ہے مولا تیری پیاری زمین ہے اے اللہ سب کو معاف کر دے مولا سب کو معاف فرما دے پوری امت کو معاف فرما دے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. ایمان کی تازگی اور دینی معلومات کے اضافے کے لیے بہترین کوالٹی کی شاندار آڈیو کیسٹ اسلامک آڈیو کیسٹ سبھی طرح کے نعت تقریر قرات اور استماعت کے ہوئے بیانات کے شاندار آڈیو کیسٹ اسلامک آڈیو کیسٹ خریدنے کے لیے اسلامک آڈیو کیسٹ سینٹر 231 بستی نظام الدین نئی دلی 13. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تسبیح حمد ثنائے ذکر و ثنا تحلیل و حمد کبریائی رب الارباب کے لیے جو قادر مطلق قیول قیوم جلیل معتبر ہے. بے شک اس کا نام سہو خطا سے لا ریب, اس کی ذات قطع و نسیان سے بے مثال ہے. جس کی حمد میں کوئی شکایت نہیں, جس کی ثنا میں کوئی شکوا نہیں, جو اپنے آپ رب الہ العالمین ہونے کا اعزاز و فضیلت رکھتا ہے. درود و سلام محبت وی نبی خدا سید العرب والعدم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک پر. اللہم صلی علی محمد و علی محمد البارک وسلم. درود اس پر کہ جس کا تذکرہ آئین عبادت, درود اس پر کہ جس کی زندگی رحمت ہی رحمت, سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی, سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی. کرم اللہ میں سورہ بقرہ کی آیت 83 میں ارشاد ربانی ہے, جو والدین کے حقوق کے بارے میں صاف اور کھلی آیت. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. ہم نے بنی اسرائیل ایک طاقتور قوم سے یہ معاہدہ لیا تھا جو انبیاء اور رسل کی فضیلت اور برکتوں سے مالا مال تھی, اور انہیں خاص یہ فضیلت حاصل تھی کہ ان کے نسل برادریوں کو انبیاء کا رسولوں کا درجہ حاصل تھا. کثرت انبیاء اسی سرزمین موعودہ پر نازل ہوئے اور پیغام حق پہنچائے جو بنی اسرائیل کے نام سے قرآن میں بار بار یاد کیا جاتا. قرآن کا بیان لاریب ہے. اللہ تعالیٰ نے واضح کیا کہ ہم نے ایک جلیل القدر ملت سے یہ معاہدہ کیا تھا کہ اللہ کے ساتھ یہ تم یاد رکھنا کہ کبھی شرک نہ کرے,
وَوَصَيْنَ الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ. سورہ لقمان کی آیت 14 میں کہا کہ ہم نے انسان کو وصیت کی کہ ماں باپ کا حق ادا کیے. بہت بڑی فضیلت اور مقصد و حیات تھا, ایک بڑے علم کی بات تھی کہ جناب امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ہم نے بنی اسرائیل سے معاہدہ لیا کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرو گے اور پھر ماں باپ کی خدمت کرو گے, حسن سلوک کرو گے, نیک برتاؤ کرو گے. یہ بہت بڑی نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ روئے زمین پر تمہیں بخش دیا. موجودہ وقت کا سب سے بڑا نقصان ہے آثار و انار لبی دل ولاعدال کے بتائے ہوئے حق اور قانون کو ہم پامال کرتی ہیں. اور یہ ماں باپ کے بارے میں ایک درد آمیز بات ہے کہ ہم اس کو بھول اور چوک اور تباہی کی طرف لے آئے. اللہ کے احکامات و فرامین کے بعد, شرک کے بعد اگر کسی بارے میں ساختم بھی کی گئی ہے, بتایا گیا ہے, تو وہ والدین کے حقوق کے بارے میں ہے. یہ ماں باپ کی تابع گزاری, بے شک ان کو یہ مرتبہ یہ مقام اس لیے ملا کہ انہی کے ذریعے سے نسل چلی اور اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کا مقام عطا کیا. پڑھے لکھے دانشمند لوگ, ان پڑھ جاہل افراد, سوسائٹی اور برادریاں اس منصب کی بداوری سے بالکل آری نظر آتی. قرآن بتانے والے نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا معاہدہ لیا تھا کہ ماں باپ کے ساتھ نیک سلوک کرو گے, برتاؤ کرو گے, قدر شناسی کرو گے, ان کے ساری عاجزی اور ملائمت اور نرم اور بردباری سے پیش آؤ گے. آج ضروری نہیں ہے کہ کسی عالم سے متفق ہو کر اسی کے دیوانے ہو جانا. اگر دیوانے بننا ہے, اگر کسی کے پیچھے چلنا ہے اور کسی چیز کو قبول کرنا ہے, تو کلام حق کلام اللہ قرآن جو رب کی لاریب کتاب ہے, اس میں کوئی شکوا شکایت نہیں. اور جناب سید العلماء صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو اٹوٹ حصے پر باندھ دی گئی, محدث اعظم ناصر الدین البانی حدیث صحیحہ جلد دوم اور صفحے 289 پر رقم تراز ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تین آدمیوں پہ قبر نظر کبھی نظر اٹھا کر نہیں دیکھے گا. اللہ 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 کی بنا رب غفار ارحم الراحمین, جو رحم میں اتھا ہے, کرم میں بے مثال ہے, جو سکا میلا سانی ہے, اپنے بندوں پر نظر نہیں ڈالے گا. وہ بدبخت بندوں پر, ان ناکارا بندوں پر جن میں تین باتیں پائی جاتی ہیں. موقع آدم محدث کی الفاظ ہے اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ملتی ہے